अच्छा चलिए मानती हूँ कि वीडियो का टाइटल थोड़ा सख्त है, ठीक है, थोड़ा करख्त है, लेकिन क्या करें। अफसोस की बात यह है कि ये सच भी है। अब इससे पहले कि मैं आपको बताऊं तारीख को पढ़ाते हुए हमें किस तरह उल्लू बनाया जाता है, मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। सही है, शायद बेहतर समझें आप। अब आपको दिखाने के लिए मैं एक जुमला सर्च करती हूँ जो है वर्ल्ड हिस्ट्री 16th सेंचुरी, यानी कि दुनिया की तारीख 16वीं सदी में। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको सर्च के रिजल्ट्स दिखाऊं, आप मुझे बताएं कि आप जब सोचते हैं, जब आपने ये जुमला सुना, आपके दिमाग में क्या आया? कौन सी रियासत, कौन सा मौका, कोई इंसान, क्या आया आपके दिमाग में तारीख के बारे में ये जुमला सुनते ही? मुझे कमेंट्स में बताइए, मैं ज़रा क्यूरियस हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मिशा और खुश आमदीद टू तारीखी टेल। चलिए हम साथ ही मुद्दे पे वापस आ जाते हैं, बिकॉज मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ इसके बारे में। चलिए अब ये देखिए, अब पहले ऊपर आया जाहिर बात है AI रिजल्ट, और ये आपको बताता है कि 16वीं सदी सन 1500 से लेके सन 1599 तक चलती है। और जैसे जैसे हम रिजल्ट में नीचे जाते हैं तो हमें नज़र आता है कि वो बात कर रही है रेनेसांस की, वो बात कर रहे हैं मुख्तलिफ यूरोपियंस के सफ़र के बारे में जो कि उन्होंने किए, जिससे कि क्रिस्टोफर कोलंबस की बात होती है, वो बात करते हैं प्रोटेस्टेंट्स के बारे में। और जैसे जैसे आप और नीचे जाएंगे, हम AI रिजल्ट से भी आगे चले जाते हैं, तो आप देखेंगे कि अमूमन जो वेबसाइट्स भी दिखाई जा रही हैं वो बात कर रही हैं सिर्फ और सिर्फ यूरोप की हिस्ट्री के बारे में। लेकिन मैंने तो इससे यूरोप की हिस्ट्री नहीं पूछी, मैंने तो इससे ये पूछा है ना कि दुनिया में क्या हो रहा था भाई। पूरी दुनिया में 16वीं सदी में सबसे ज्यादा जरूरी चीजें क्या थी, इसको ये बताना चाहिए था। चलें, हो सकता है कि आप सोचें कि भाई यूरोप में ही हो रहा होगा ना सब कुछ जरूरी, वहीं पे सारा कुछ हो रहा होगा। वहां पे देखें लिखा आ रहा है कि द राइज ऑफ द वेस्ट, रेनेसांस मूवमेंट्स चल रही थी, बाकी दुनिया में नहीं हो रहा होगा, इसीलिए उन्होंने यूरोप को बताया, है ना। लेकिन नहीं, यहीं पे हम गलत हैं और इसी तरह हमें उल्लू बनाया जाता है। इस चीज को कहते हैं यूरोसेंट्रिसिज्म, और इसका मतलब ये है कि एक ऐसा नजरिया रखना जो कि यूरोप या यूरोपियंस के गिर्द घूमता हो, और खसूसन वो दुनिया को देखता ही यूरोपियन या एंग्लो अमेरिकन वैल्यूज के तहत हो, उन्हीं के तजुर्बात के तहत देखता हो। चलें, अब आप कहते हैं कि ठीक है, अगर ये एक यूरोसेंट्रिक अप्रोच है और ये हम यूरोपियंस के नज़रियात से दुनिया देख रहे हैं, तो ठीक है, क्या हो रहा था 16वीं सदी में? ऐसा कुछ ज़रूरी हो भी रहा था दुनिया में कि नहीं? अब क्योंकि 16वीं सदी का आगाज़ होता है सन 1500 से, मैं आपको दुनिया का मैप दिखाती हूँ, ठीक है, सन 1500 का ही। और फिर आप बताइए कि क्या इनमें से कोई भी और चीज़ ज़रूरी नहीं लग रही आपको? इस मैप में हमें नज़र आती हैं। तो सन 1500 में हमारे पास थी इंका और एज़्टेक एम्पायर, हमारे पास मिंग डायनेस्टी थी चाइना में, सफाविद डायनेस्टी थी, ममलूक डायनेस्टी थी मिडिल ईस्ट और अफ्रीका में, और सबसे बड़ी और सबसे ज़रूरी कुव्वत जो थी सल्तनत उस्मानिया, जो कि एन मेडिटेरेनियन के बीच में पाई जाती थी। लेकिन गूगल के बकौल इनमें से कुछ भी ज़रूरी नहीं था, और दुनिया में उस वक्त सिर्फ जो हो रहा था वो यूरोप में ही हो रहा था। अब चलें, हो सकता है आप में से कुछ लोग कहें कि भाई क्या पता ये जो सारी आपने एम्पायर्स का नाम लिया है ये तो सब इतनी बैकवर्ड्स थी, ये तो सब इतनी कुंद जहन पुराने ख्यालात की थी, यहाँ पे ना कोई साइंस में काम हो रहा था, ना यहाँ पे कोई तरक्की हो रही थी, इनकी बात क्यों करे वो, जबकि सब कुछ हो तो यूरोप में रहा था। लेकिन अगेन यहाँ फिर आप गलत होंगे, क्योंकि 16वीं सदी में और इससे पहले और इसके काफ़ी अरसे बाद तक भी दुनिया की सबसे ज़रूरी और सबसे ताकतवर कुव्वत सल्तनत उस्मानिया थी। और अब मेरे कहने पे ना जाएं, मैं नहीं, ये काफ़ी बड़े बड़े तारीखदान कह रहे हैं। इनमें से एक तारीखदान है जिनका नाम है एलन मैकाल, और ये तारीखदान ना तो सिर्फ एक प्रोफेसर हैं बल्कि येल यूनिवर्सिटी, जिसका नाम आप हार्वर्ड और बाकी ऐसी लीडिंग दुनिया की यूनिवर्सिटीज़ के साथ सुनते हैं, ये येल यूनिवर्सिटी के हेड हैं ऑफ द हिस्ट्री डिपार्टमेंट, ठीक है। तो यानी कि ये काफ़ी बड़े तारीखदान है, ठीक है। इनकी एक किताब है जिसका नाम है गॉड्स शैडो, बहुत अच्छी किताब है, मैं 100% रिकमेंड करती हूँ सबको, बहुत अच्छी लिखी हुई है। इस किताब में एलन मैकाल ये लिखते हैं, उन्होंने अंग्रेजी में किताब लिखी है, तो आपको अंग्रेजी में टेक्स्ट दिखाती हूँ स्क्रीन पे, और मैं साथ में जितना मेरे से हो सका उर्दू में तर्जुमा करती हूँ। 1492 से पहले की जो आधी सेंचुरी थी, अभी 1492 की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये वो साल है जिसमें क्रिस्टोफर कोलंबस गलती से अमेरिकाज जा पहुंचा था, ठीक है, जिसको यूरोपियंस अमेरिका की डिस्कवरी मानते हैं। 1492 से पहले वाली आधी सेंचुरी और इसके बाद आने वाली काफ़ी सेंचुरीज तक सल्तनत उस्मानिया दुनिया की सबसे ताकतवर कुव्वत थी। एंशिएंट रोम के बाद
یہ میڈیٹرینین کی سب سے بڑی سلطنت تھی۔ یہ آگے اور بتاتے ہیں کہ سن 1500 کے ارد گرد جو سال تھے، اس میں سلطنت عثمانیہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ زمین اور سب سے زیادہ لوگوں پہ حکومت کرتی تھی۔ کوئی بھی اور قوت اتنے لوگوں پہ حکومت نہیں کرتی تھی اس دور میں۔ تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ واقعی میں عثمانیہ کا بہت بڑا ہاتھ تھا دنیا کی تاریخ میں، اور کہ دنیا کس طرح چل رہی ہے 16ویں صدی میں۔ لیکن گوگل نے ایسا بالکل نہیں بتایا، گوگل نے ان کو نام تک نہیں لیا کہیں سرچ میں۔ اور یہ کتنا آسان طریقہ ہے تاریخ بدلنے کا۔ اب ایک رخ جو ہے وہ بتاؤ ہی مت، تو چھپا دو، دوسرا رخ بتائی جاؤ تو لوگوں کو لگے گا کہ یہ تھے اور تو کچھ تھا ہی نہیں دنیا میں۔ اب اس کے آگے جا کے عالم اقبال اور بات کرتے ہیں، وہ یہ بتاتے ہیں کہ سلطنت عثمانیہ اس دور میں اتنی طاقتور تھی کہ سارے کے سارے تجارت کی جو روٹس تھیں، تجارتوں کی جو سڑکیں تھیں، وہ سب ان کے کنٹرول میں آتی تھیں۔ اور نہ صرف یہ، ان کے پاس اس زمانے میں سب سے زیادہ طاقتور فوج بھی تھی اور ساتھ ہی ساتھ نیول فورس بھی تھی، یعنی کہ بحری جہاز وغیرہ بھی تھے۔ تو یہ آگے یہ آرگومنٹ پیش کرتے ہیں کہ جو سارے یورپینز ہیں اور جو سارے ایکسپلوررز ہیں جن کے بارے میں آج ہمیں پڑھایا جاتا ہے کہ بھائی ان کو بس شوق تھا دنیا ایکسپلور کرنے کا، ان کو بس ایک چل تھی کہ ہم جا کے دیکھ لیں دنیا، ٹھیک ہے، یہ لوگ اتنے پڑھے لکھے لوگ تھے، اس طرح کی سین ایسے نہیں تھا۔ یہ لوگ مجبور تھے، کیونکہ اگر آپ میپ دیکھیں آپ کو نظر آئے گا کہ یورپ جو ہے اس کا ایکسس ساری کی ساری تجارت والی سڑکوں تک آٹومن ایمپائر کے ذریعے ہی تھا، اور اگر آٹومن ایمپائر وہ رستہ بند کرتی تھی تو وہ مجبور ہو جاتے تھے، ان کے پاس کوئی تھا ہی نہیں سامان بیچنے کو، تو مجبوری کے تحت ان لوگوں کو نکلنا پڑا اور رستے ڈھونڈنے پڑے جہاں سے وہ تجارت کر سکیں۔ اور اس طرح کے جو ایکسپلوررز ہیں جن کا ہمیں پڑھایا جاتا ہے، ان میں بہت فیمس ایکسپلوررز کا بھی وہ نام لیتا ہے، جیسے کہ واسکو ڈا گاما، اور وہ یہی بتاتا ہے کہ یہ تجارتی روٹس ڈھونڈنے ہی نکلا تھا اور مجبوراً نکلے تھے سب۔ اور ساتھ ہی ساتھ جیسے کہ کرسٹوفر کولمبس کی بات ہوتی ہے، اور وہ جو تھا وہ نہ صرف تجارت کے لیے نکلا تھا بلکہ وہ تو اسلام کے خلاف جہاد کے لیے نکلا تھا، وہ کروسیڈر تھا، ٹھیک ہے۔ لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ آج جب ہمیں تاریخ پڑھائی جاتی ہے تو ان کی یہ مجبوری اور ان کی یہ بے بسی آٹومنز کے سامنے، اور ساتھ ہی ساتھ ان کا جو یہ مذہب کا جو پہلو ہے کہ جس طرح کرسٹوفر کولمبس کی خود ڈائری اور اس کے خود خط ملتے ہیں جہاں وہ بات کرتا ہے کہ میں اسلام کے خلاف جہاد کرنا چاہتا ہوں اینڈ آل، تو وہ ساری چیزیں ہمیں کتنی آسانی سے سائڈ پہ کر دی جاتی ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ نہیں یہ تو صرف اس کو شوق تھا ڈھونڈنے کا، کچھ اس لیے نکلا، کہ جیسے کہ اس زمانے میں بھی وہ لوگ مذہب اور ان چیزوں کے نام پہ کچھ نہیں کرتے تھے۔ تو ایلن میکال یہ کہتے ہیں کہ یعنی کہ یورپینز کے ہاتھوں جو امریکہ کی ڈسکوری، اس کو ایک ایونٹ مانا جاتا ہے کہ کرسٹوفر کولمبس نے ڈسکور کیا، کہ وہ بھی جو ہے وہ ایک نتیجہ ہے، ڈائریکٹ نتیجہ سلطنت عثمانیہ کے موجود ہونے کا۔ ان کی وجہ سے ہی تو یہ بندہ نکلا اپنے گھر سے یہ کام کرنے۔ اور ساتھ ہی وہ ایک اور چیز کہتے ہیں کہ یہ ایک فیکٹ ہے کہ سلطنت عثمانیہ نے ہمارا آج کا ماڈرن دنیا بنائی، اور یہ بات ویسٹ میں رہنے والے لوگوں کو بالکل گوارا نہیں۔ اب یہ بھی بات کرتے ہیں کہ ایسے کیوں ہے کہ آج کے دور میں بھی وہاں پہ رہنے والے لوگ سلطنت عثمانیہ کو ان کی قوت کا اور ان کی وجہ سے جو چیزیں ہوئی دنیا میں اس کا کریڈٹ نہیں دینا چاہتے۔ تو اس کی وجہ آج بھی وہی ہے اور تب بھی وہی تھی۔ جیسے کہ آج کی دنیا میں 21st سینچری میں اسلاموفوبیا ایک بہت ریئل چیز ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے کہ بہت کامن بات ہے کہ اگر کوئی بھی براؤن سکن والا انسان، کوئی عربی ہے، کوئی مسلمان کوئی کام کرتا ہے تو ان کو آسانی سے ٹیررسٹ قرار دے دیا جاتا ہے، جبکہ کوئی وائٹ آدمی کچھ کرے تو وہ مینٹلی ال پائے جاتے ہیں، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے نا۔ تو اس زمانے میں بھی اسلاموفوبیا ٹائپ ایک چیز تھی، بلکہ اس زمانے میں تو ڈر اور خوف تھا، اور اس زمانے کے جو سارے کرسچنز تھے، ٹھیک ہے، ان کے دماغ میں ان کا الٹیمیٹ دشمن جو تھے وہ تھے مسلمان اور اسلام۔ اور اس چیز کی بھی تھوڑی سی مثالیں ملتی ہیں۔ آپ سوچتے ہیں کہ آپ ایسے کیسے کہہ سکتے ہو کہ بھائی ان کو ایسے لگتا تھا۔ آپ سوچیں اگر آپ کے دماغ میں کوئی چیز حاوی ہو تو چھوٹی چھوٹی چیزوں میں بھی نظر آتی ہے نا۔ تو اس کی ایک مثال ایلن نکال دیتے ہیں کہ ایک چھوٹا سا شہر ہے ٹیکساس اور میکسیکو کے بارڈر پہ، جس کا نام ہے میٹاموروس، آج بھی ہے۔ اور میٹا لفظ آتا ہے اسپینش لفظ مٹار سے، جس کا مطلب ہے مارنا، یعنی کل کرنا، ٹھیک ہے۔ اور موروس جو ہے وہ ایک اسپینش ورژن ہے ایک انگریزی لفظ کا جو تھا مورز جو ہے وہ ایک بے عزتی اور ایک برا لفظ ہے جو کہ مسلمانوں کے لیے بنایا گیا تھا انگریزی زبان میں، ٹھیک ہے۔ تو اب اسپینش میں مورز لفظ کو ہی موروس کہتے ہیں۔ تو اس زمانے میں جب انہوں نے نیا امریکاز ڈسکور کیا اور وہاں گئے تو ادھر جاتی انہوں نے ایک چھوٹے سے قصبے کا، ایک چھوٹے سے شہر کا نام میٹاموروس رکھ دیا، جس کا مطلب مسلمانوں کو مارنے والا۔ تو وہاں پہ تو مسلمان تھے بھی نہیں، وہاں پہ تو نیٹو امریکنز تھے۔ لیکن
काफ़ी ज़्यादा हिस्टोरियंस का ये कहना है कि क्योंकि उनके दिमाग में उनका सबसे बड़ा दुश्मन मुसलमान थे, तो अगर कोई और उनको नज़र आ रहा है जो कि उनकी तरह का नहीं है तो वो यकीनन मुसलमान होगा, और वो अपने हर दुश्मन को उसी से रिलेट करते थे। तभी ऐसे शहरों के नाम दिए गए मेटामोरस टाइप, जहाँ से पता चलता है कि उनके दिमाग में ये बात कितनी हावी थी उस दौर में भी। आजकल एक पूरा आइडिया है कि वेस्ट का, यहाँ पे यूरोप और अमेरिका के वेस्ट एक पूरी चीज़ है। ये आइडिया बहुत नया है, ये अभी ही तख्लीक किया गया है, कुछ अरसे पहले, ये हमेशा से नहीं था। फिर से इसी तरह हमें उल्लू बनाया जाता है, क्योंकि जैसे हम वापस जाते हैं अपने सर्च रिजल्ट्स पे, तो वहाँ पे हमें ऐसी नज़र आती हैं टर्म्स के द राइज ऑफ द वेस्ट और इस तरह की चीज़ें, जिससे ये निशानदेही हो रही होती है कि जी ये जो वेस्ट का एक कॉन्सेप्ट है ये हमेशा से था, ये लोगों को हमेशा से कोई सीन चल रहा था, एक मूवमेंट चल रही थी, ठीक है। लेकिन बहुत सारे तारीख दानों का ये कहना है कि ऐसी कोई बात नहीं, ये सारा आइडिया बहुत नया है। बल्कि उस ज़माने में 16वीं सदी में और जहाँ इवन 17वीं सदी में अगर आप यूरोप के बारे में बात करते हैं तो यूरोप क्या था? यूरोप छोटी छोटी रियासतों की, अलग अलग छोटी छोटी रियासतों का एक गुच्छा सा था, और वो सारी रियासतें आपस में लड़ती रहती थीं और बहुत ज़्यादा लड़ती थीं। बल्कि इसी दौर के दौरान जो सल्तनत उस्मानिया थी वो यूरोप में किसी भी और कुव्वत से ज़्यादा ज़मीन पे हुक्मरानी करती थी। तो क्या ही था यूरोप, मतलब असलियत में देखा जाए तो उस वक़्त तो कोई वेस्ट था नहीं ना। लेकिन अब जब हमें तारीख़ पढ़ाते हैं तो ऐसे पढ़ाते हैं कि जी राइज़ ऑफ द वेस्ट हो रहा था, रेनेसांस हो रहा था, मुख्तलिफ मूवमेंट्स थीं, ऐसी बात नहीं है कि मूवमेंट्स नहीं थीं, लेकिन इस तरह नहीं थी जैसे बताया जा रहा है, अलग अलग थीं, ठीक है। लेकिन आज जब तारीख़ पढ़ाते हैं तो ऐसे नहीं पढ़ाया जाता, आज हमें ऐसे पढ़ाया जाता है जैसे वही वो थे। और यही सबसे बड़ा मसला है तारीख़ का, कि अगर आप एक पहलू को बिल्कुल छुपा दो तो बहुत आसान है तारीख़ का नज़रिया ही बदल देना। लेकिन इसीलिए उन लोगों को तारीख़ पढ़ने का और जानने का शौक़ है, बल्कि जिनको नहीं भी है उन लोगों को पता होना चाहिए कि हमने ख़ुद से किस तरह समझनी है ये बात और ख़ुद से किस तरह रिसर्च करनी है। क्या आप कहें कि आप भी एक आधी हिस्टोरियन की बात लेके कह रही हैं कि किस तरह यूरोसेंट्रिक अप्रोच है और ये है और वो है, ऐसी बात नहीं है। बहुत ज़्यादा जाने माने तारीख़दान भी इसी बारे में बात करते हैं। एक और जाना माना तारीख़दान है पीटर फ्रैंकोपैन, शायद आपने इनका नाम सुना हो। इनकी एक बहुत मशहूर किताब है द सिल्क रोड्स, और ये किताब मैंने पढ़ी थी बिल्कुल जब मैं पहले यूनिवर्सिटी गई थी, लम्स में गई थी, और मेरा पहला हिस्ट्री का कोर्स था, और हमारे प्रोफेसर ने कहा कि हम प्रेफेस ज़रूर पढ़ें। अब प्रेफेस किताब का बिल्कुल शुरू वाला हिस्सा है, वो प्रेफेस तो काफ़ी लंबा है, मैं पूरा नहीं पढ़ूंगी आपके लिए, लेकिन मैं आपको छोटा सा हिस्सा उसके बारे में बताती हूँ। मैं अंग्रेज़ी में उसका टेक्स्ट डालती हूँ स्क्रीन पे, और मैं आपको उर्दू में बताती हूँ साथ साथ। स्टार्ट इस तरह करते हैं कि पीटर फ्रैंकोपैन इस तरह बताते हैं कि मेरे कमरे में बचपन से एक बहुत बड़ा मैप लगा हुआ था जो कि मुझे बहुत पसंद था। तो मैं पूरी ज़िंदगी उस मैप को देख के ना मुख्तलिफ़ मुल्कों के, मुख्तलिफ़ ममालिक के नाम, मुख्तलिफ़ जियोग्राफिकल चीज़ों के नाम, जैसे कि पहाड़ियाँ जो हैं, माउंटेन रेंजेस जो हैं, दरिया, समुंदर, इनके नाम याद करता था। तो मुझे काफ़ी दिलचस्पी थी कि पूरी दुनिया में क्या हो रहा है। लेकिन अब वो आगे कहते हैं कि जैसे जैसे मैं बड़ा हुआ मुझे बहुत अजीब लगना शुरू हो गया कि मेरे स्कूल में हमें जो पढ़ाया जाता है सारा कुछ, उसका नुक्ता नज़र बहुत ही तंग है। वो सारा कुछ वेस्टर्न यूरोप या यूनाइटेड स्टेट्स के बारे में पढ़ाया जाता है और बाकी सारी दुनिया को छोड़ दिया जाता है। हमें रोमन्स के बारे में पढ़ाया जाता है, नॉर्मन्स के बारे में, हेनरी द 8th, ट्यूडर्स, अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, विक्टोरियन इंडस्ट्रियलाइजेशन, बैटल ऑफ सोमे, नाज़ी जर्मनी। कहते हैं लेकिन जब मैं बाकी का मैप देखता था अपने कमरे में आगे, तो मुझे इतनी बड़ी बड़ी जगह नज़र आती थी जिनके बारे में कोई बात ही नहीं हुई, हमें कुछ बताया ही नहीं। फिर वो बताते हैं कि उनकी 14th बर्थडे पे उनको एक किताब देते हैं उनके माँ बाप, और वो किताब थी एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट ने लिखी हुई थी जिनका नाम था एरिक वुल्फ। और अपनी उस किताब में वो ये बात करते हैं कि जी एक टिपिकल हिस्ट्री है जो हमें पढ़ाई जाती है। वो टिपिकल हिस्ट्री इस तरह जाती है, एंशिएंट ग्रीस, उन्होंने बहुत सोचा, उससे बना रोम, रोम से बना क्रिश्चियन यूरोप, क्रिश्चियन यूरोप से शुरू हुआ रेनेसांस, मतलब कि नया सोच का तरीका आया, रेनेसांस से शुरू हुआ फिर द इनलाइटनमेंट हुई। ये मूवमेंट्स के नाम है, रेनेसांस और इनलाइटनमेंट, ठीक है, ये दो मूवमेंट्स आई।
پھر انلائٹنمنٹ سے ان کو خیال آیا پولیٹیکل ڈیموکریسی کا کہ ڈیموکریسی ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، یہ حکمران نہیں ہونے چاہیے. پھر اس کے بعد انڈسٹریل ریولوشن آیا، اس کے بعد یہ ڈیموکریسی اور انڈسٹریل ریولوشن سارا کچھ مل کے امریکہ بن گیا، اور وہاں پہ لوگوں کی زندگی کو تحفظ دیا گیا، وہاں پہ ان کو آزادی دی گئی اور ان کو اپنی خوشی کے لیے جو چاہیں کرنے کی اجازت دی گئی. ٹھیک ہے، تو کہتا جب میں نے یہ پڑھا نا کہ یہ جو منترا سا پڑھایا ہے انہوں نے، تب میرے دماغ میں ایک شمع جلی کہ یہی تو ہمیں پڑھایا گیا آج تک، یہ اسی طرح یہی ایک کسی پٹی سی تاریخ ہمیں سنا دیتے ہیں. لیکن یہ سچ تھوڑی ہو سکتی ہے، کیونکہ ابھی سارا کچھ میں نہیں کہہ رہی، یہ سارا کچھ میں آپ کو اسکرین پہ بھی دکھا دیتی ہوں پھر سے. یہ پیٹر فرینکو پین ہی اپنی کتاب کے شروع میں لکھ رہے ہیں کہ ہمیں ہسٹری جو پڑھائی جا رہی ہے وہ سارا کچھ جو ابھی کچھ عرصے پہلے ہی جو لوگ جنگیں جیتے ہیں ان کے نقطۂ نظر سے دکھائی جا رہی ہے. دنیا میں اصل میں کیا ہوا وہ یہ تو نہیں ہوگا صرف. اب یہ آگے جا کے بھی بہت ان کا دلچسپ ہو جاتا ہے، ان کا جو پریفیس ہے میں پورا یہاں پہ نہیں لگا سکی، کسی کو دلچسپی ہے تو میں اس کے لیے نا لنک ڈال دوں گی ڈسکرپشن باکس میں، آپ وہاں جا کے فری میں پڑھ سکتے ہیں یہ پریفیس. ٹھیک ہے، اور کتاب بھی بہت اچھی ہے، آپ کتاب بھی لے کے پڑھ سکتے ہیں. ویری نائس. آئی ہوپ آپ لوگ سمجھ سکے ہوں کہ میں اس ویڈیو سے آپ لوگوں کو کیا بتانا چاہ رہی تھی، کہ ہمیں مختلف نقطہ نظریے سے تاریخ پڑھا کے ہماری تاریخ ہی بدل دی جاتی ہے. ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی کہ اصل میں کیا ہوا تھا اور ہمیں پڑھایا کیا جا رہا ہے، اور یہ کرنا بہت آسان ہے انفارچونیٹلی. اور یہی ایک وجہ تھی ایکچولی جس کی وجہ سے میں نے یہ چینل شروع کیا تھا، کیونکہ مجھے خود جب اس بات کا احساس ہوا تھا کہ ہمیں جو تاریخ پڑھائی جاتی ہے وہ وائٹ واشڈ ہے، وہ انگریزوں کے نقطۂ نظر سے ہے، جبکہ دنیا میں ہر چیز ان کے نقطۂ نظر سے نہیں ہوئی. وہ تو پچھلے کچھ 100 سالوں میں سامنے آئے ہیں، اس سے پہلے تو تاریخ میں ان کا کوئی نام و نشان نہیں ہے خاصا. دنیا کی تاریخ میں جو چیزیں ہو رہی تھیں وہ اور خطوں میں ہو رہی تھیں، اور صرف سلطنت عثمانیہ نہیں، چائنا میں بہت کچھ ہو رہا تھا. ٹھیک ہے، سب کانٹیننٹ میں بہت کچھ ہو رہا تھا، اور بھی دنیا کے بہت بڑے بڑے خطے تھے جہاں افریقہ میں، مڈل ایسٹ میں بہت کچھ ہو رہا تھا. لیکن وہ سب کچھ گھما دیا جاتا ہے تاریخ کی نظر میں، کیونکہ ہمیں ایک انگریزوں کا نقطہ نظر پڑھایا جاتا ہے. اور جیسے کہ میں نے ویڈیو میں بیچ میں کہا تھا کرسٹوفر کولمبس میں اینڈ پہ آؤں گی، تو کرسٹوفر کولمبس کے اوپر میں نے اصل میں ایک ڈیٹیل میں ویڈیو بنائی ہوئی ہے جہاں ہم یہ بات کرتے ہیں کہ کرسٹوفر کولمبس ایک ایکسپلورر نہیں بلکہ صلیبی جنگوں کے لیے نکلا تھا، صلیبی جنگوں کے لیے تیاریاں کرنے کے لیے نکلا تھا، اور اس کے پیچھے بہت زیادہ ہسٹوریکل ایویڈنس ہے، ثبوت ہے ہمارے پاس. تو اس ویڈیو اگر آپ چاہتے ہیں اس کے بارے میں اور سیکھنا ہے تو آپ اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں، اسکرین پہ آ رہی ہے. اس کے اندر آپ کو کرسٹوفر کولمبس اور اس کے سارے ان سب پہلوات کے اوپر ڈیٹیل میں انفارمیشن ملے گی، بلکہ یہ میری پہلی ویڈیو تھی یوٹیوب کے اوپر. تو مجھے ضرور بتائیے گا آپ کو یہ ویڈیو بھی کیسی لگی. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی دفعہ. شکریہ، اللہ حافظ.